अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, सुप्रीम कोर्ट में 4 एडहॉक जज लगाने के मामले पर पीटीआई बिफर गई है और पीटीआई ने एहतजाज शुरू कर दिया है, बयानबाजी शुरू कर दी है। पीटीआई ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भी जाने का ऐलान किया है कि रुजू करेंगे। और इसके अलावा 4 जो जजेस थे, जस्टिस मुशीर आलम जो हैं रिटायर्ड, वो पहले इनकार कर चुके थे और उसके बाद फिर जस्टिस मकबूल बाकिर जो वज़ीर आला सिंध भी रहे हैं, निगरान, इन्होंने भी माज़रत कर दी है। मुशीर आलम ने पीटीआई की वजह से माज़रत की थी। पीटीआई के लोगों ने उनके ख़िलाफ़ कैंपेन चलाई और उन्होंने कहा कि भाई मैं ख़राब नहीं होना चाह रहा, माज़रत कर दी उन्होंने और मेरे ख़िलाफ़ सोशल मीडिया पर कैंपेन चलाई जा रही है। तो मकबूल बाकिर साहब जो हैं, इन्होंने फिर अपनी ज़ाती मसरूफ़ियत बताई है कि मैं ज़ाती मसरूफ़ियत की वजह से नहीं जज बनना चाह रहा। और इसमें बड़ी ख़बर यह है कि पाकिस्तान बार काउंसिल ने हिमायत कर दी है एडहॉक जज लगाने की। और पाकिस्तान बार काउंसिल ने यह भी कहा है कि चीफ़ जस्टिस को हमने ही ये मशवरा दिया था, हमने ही कहा था, पाकिस्तान बार काउंसिल ने ही कहा था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में एक तो मुकदमात का प्रेशर है, पेंडिंग मुकदमात बहुत ज़्यादा हैं और मुअज़्ज़ज़ जजेस जो हैं सियासी और आइनी जो है उसमें लगे हुए हैं। ज़्यादातर जो आम साइलिन हैं वो रुल गए हैं, इसलिए वो मुतासर हो रहे हैं। इसलिए आइनी और सियासी मामलात निपटाने के लिए, तनाज़ात हल करने के लिए आइनी अदालत के क़याम की भी तजवीज़ दी है। ये मुझे याद पड़ता है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने भी इस पे वर्क किया था और आइनी अदालत का डिबेट ये चलती रही है, आइनी अदालत होनी चाहिए या नहीं। तो पाकिस्तान बार काउंसिल ने तो मशवरा दे दिया है कि आइनी अदालत जो है कायम की जाए। चीफ़ जस्टिस को ये भी मशवरा दिया गया है। मैं पहले पाकिस्तान बार काउंसिल का एलामिया पढ़कर सुनाता हूँ और उसके बाद फिर पीटीआई का जो एहतजाज शुरू कर दिया है पीटीआई ने, यह है कि जी पाकिस्तान बार काउंसिल पीबीसी ने हुकूमत को सियासी और आइनी मुकदमात के लिए आइनी अदालत के क़याम की तजवीज़ दी है। एक बयान में पीबीसी पाकिस्तान बार काउंसिल का कहना था कि हुकूमत आइनी तरमीम करके आइनी अदालत कायम करे। आइनी अदालत के क़याम से सुप्रीम कोर्ट पर सियासी और आइनी मुकदमात का बोझ ख़त्म हो जाएगा। पाकिस्तान बार काउंसिल ने सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की लगाने की भी हिमायत कर दी है और कहा है कि जी चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा को एडहॉक जजेस लगाने की तजवीज़ पाकिस्तान बार काउंसिल ने ही दी थी। पाकिस्तान बार काउंसिल के मुताबिक चीफ़ जस्टिस ने बार्स की तजवीज़ पर, बार्स यानी बहुत सारी बार्स की तजवीज़ पर एडहॉक जजेस के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास तलब किया। पाकिस्तान बार काउंसिल ने नुक्ता उठाया कि सुप्रीम कोर्ट जजेस का ज़्यादा वक्त सियासी मुकदमात में गुजर जाता है। सियासी मुकदमात की वजह से आम साइलिन के मुकदमात ताख़ीर का शिकार हो जाते हैं और पाकिस्तान बार काउंसिल का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस की तैनाती ज़ेरे इल्तवा मुकदमात का बोझ, तैनाती से ज़ेरे इल्तवा मुकदमात का बोझ कम होगा। और ये बुनियादी तौर पर तो ये है रीज़न, लेकिन एक रीज़न और भी है एडहॉक जजेस लगाने की, क्योंकि बहुत सारे मुअज़्ज़ज़ जजेस पीटीआई को बेजा गैर ज़रूरी और बग़ैर मांगे रिलीफ़ दिए जा रहे हैं। तो उनको भी रोकने के लिए, उनको अक़लियत में लाने के लिए शायद ये भी मकसद एक हो सकता है। जिस तरह अभी मखसूस नशस्तों का केस जो है, इसमें मुअज़्ज़ज़ जजेस ने जो है बग़ैर मांगे पीटीआई को रिलीफ़ दे दिया है। तो सारी दुनिया इस पर हैरान है, पूरा पाकिस्तान हैरान है। तो इसलिए भी एडहॉक जजेस जो हैं माजी में भी लगते रहे हैं। अभी तक 22 जजेस माजी में सुप्रीम कोर्ट में जो एडहॉक जजेस लगाए गए हैं, तो उनकी तादाद 22 बताई जा रही है कि 22 लग चुके हैं। तो ये चीफ़ जस्टिस को अख्तियार होता है, वो लगा सकते हैं, लेकिन पीटीआई अपना एहतजाज कर रही है। बैरिस्टर सैफ हैं और बैरिस्टर गोहर पीटीआई के जो चेयरमैन हैं, वो कहते हैं कि जी इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एडहॉक जजेस के मामले पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जाने का ऐलान किया है और कहा है कि जी एक
ایک ساتھ تعطیلات کے دوران 4 ایڈھاک ججز کو 3 سال کے لیے سپریم کورٹ لانا بدنیتی پر مبنی ہے۔ تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کی پارلیمانی پارٹی کے مشترکہ اجلاس کے بعد اسلام آباد میڈیا سے گفتگو کی اور انہوں نے کہا ہے کہ جی چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ جی آج پارلیمانی پارٹی اجلاس میں ہمارے اور اتحادی جماعتوں کے درمیان اتحادی جماعتوں کے اراکین اسمبلی نے شرکت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی ایڈھاک ججز آزاد عدلیہ کے لیے مضر ہیں ایڈھاک ججز، ہم معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل میں بھیج رہے ہیں، ججز اس معاملے کو متنازع نہ بنائیں۔ آج فیصلہ کیا گیا کہ سپریم کورٹ میں لگانے والے ایڈھاک ججز کو لگایا گیا اور وہ بدنیتی پر مبنی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ 4 ججز کو ایک ساتھ دوران تعطیل لایا جا رہا ہے، 3 سال کے لیے ان 4 کو لانا بدنیتی پر مبنی ہے۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ جی سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی کے حق میں فیصلہ دیا، مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل کرانا ہے، سپریم کورٹ کا کام ہے، عمل کرانا سپریم کورٹ کا کام ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل کرانا چیف جسٹس کی ذمہ داری ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہر صورت میں اس فیصلے پر عمل درآمد ہو۔ انہوں نے کہا کہ جی پی ٹی آئی ملک کے 70% عوام کی ترجمان جماعت ہے، اس پر کوئی بھی پابندی حکومت کے خاتمے کی طرف کاؤنٹ ڈاؤن ہوگا۔ پی ٹی آئی محب وطن پارٹی تھی اور رہے گی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف عمر ایوب نے کہا کہ جی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ سیرینا فائز عیسیٰ عمران خان کے خلاف مضامین لکھتی رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے اپنا مائنڈ دیا، چیف جسٹس کو عمران خان سے متعلق کوئی کیس نہیں سننا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ جی میں ایک بار پھر سے مطالبہ کرتا ہوں کہ چیف الیکشن کمشنر اور اس کے دیگر ممبران فوری طور پر مستعفی ہو جائیں، ورنہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہونی چاہیے۔ اس موقع پر سینٹ میں قائد حزب اختلاف شبلی فراز نے کہا کہ جی سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد حکمران ٹولہ تلملا اٹھائے، یہ بوکھلا گیا ہے اور ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں۔ عوام کا مینڈیٹ عوام کے نمائندوں کی طرف جا رہا ہے۔ یہ پی ٹی آئی کا احتجاج ہے جو پی ٹی آئی نے کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ پاکستان بار کراچی بار اس نے بھی احتجاج کیا ہے۔ وہاں پہ شاید وہ پی ٹی آئی کے حامی وکیل صاحب ہیں اور انہوں نے بھی احتجاج کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف یہ بیرسٹر گوہر، میں آپ کو ان کا بھی سنا دیتا ہوں۔ اچھا تحریک انصاف کا اجلاس بھی ہوا ہے اور سنی اتحاد کونسل کا اجلاس میں پاکستان تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کے مرکزی قائدین اور اراکین پارلیمنٹ نے شرکت کی۔ اجلاس میں ملکی مجموعی سیاسی صورتحال سمیت وغیرہ یہ جو بیرسٹر گوہر نے جو بات کی ہے وہی بات ہے۔ اور اس کے علاوہ کراچی بار کے جو چنا صاحب ہیں انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ بدنیتی پر مبنی ہے اور ہم تحریک چلائیں گے، اگر ایڈھاک ججز تعینات کیے گئے تو ہم احتجاج کریں گے۔ اور یہ کراچی بار کا جو احتجاج ہے کراچی بار کی طرف سے بیان آیا ہے۔ اور اس کے علاوہ پاکستان بار کونسل میٹر کرتی ہے، پاکستان بار کونسل، باقی بارز تو چھوٹی بارز ہوتی ہیں، بڑی جو ہے سب سے وہ ہے پاکستان بار کونسل، اور اس نے حمایت کر دی ہے اور یہ جائز ہے کہ سپریم کورٹ میں اور جو مقبول باقر صاحب ہیں جنہوں نے معذرت کی ہے انہوں نے بھی کہا ہے کہ بھئی ایڈھاک ججز جو ہیں وہ لگائے جا سکتے ہیں، وہ آئینی طریقہ کار موجود ہے، اس کو کہاں کیسے چیلنج کریں گے۔ اعتراض کیا ہے؟ اعتراض جب جواز موجود ہے کہ بھائی ایک طرف تو سپریم کورٹ پر بوجھ ہے، چیف جسٹس کا اختیار ہے، وہ ایڈھاک ججز لگا سکتے ہیں، ظاہر ہے سپریم جوڈیشل کمیشن جو ہے اس نے منظوری دینی ہے، چیف جسٹس نے اکیلے تو منظوری دینی نہیں ہے۔ تو یہ پی ٹی آئی کا احتجاج اپنی جگہ پہ، لیکن پی ٹی آئی کو خطرہ یہ ہے کہ ہمارے جو حامی ججز کی تعداد ہے اس سے کم ہو جائے گی اور آئین پر عمل درآمد کرنے والے جو ججز ہیں یعنی قاضی فائز عیسیٰ کے ہم خیال ججز جو ہیں ان کی تعداد بڑھ جائے گی، اس لیے پی ٹی آئی مخالفت کر رہی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔